अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं निंजा रिएक्शन। और ये मेरी पहली वीडियो है जिसमें मैं एक्सपोज करूंगा जितने भी ये जो झूठे लोग हैं, झूठ बोल बोल के हमारे पाकिस्तान का जो है वो बेड़ा गर्क करके रखा हुआ है जिन लोगों ने, जिसमें कुछ न्यूज़ चैनल भी शामिल है और आपको पता है PDM PMLN जो है, और इसके साथ साथ पीपल पार्टी और ये मुख्तलिफ जो जमातें हैं। गरीब आदमी का इनको एहसास ही कोई नहीं है, इनको सिर्फ अपनी कुर्सी की पड़ी हुई है। दोस्तों, ये चैनल फेम हासिल करने के लिए नहीं बनाया गया, ना ही मैं आपको कहूँगा कि आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ये वो इस तरह की कोई चीज़ नहीं है। आपको वीडियो अच्छी लगे आप खुद ही उसका जो है आपने फैसला करना है, उसको आपने आगे शेयर करना है। इसलिए कि इन जो लुटेरे हैं, ये जो गद्दार लोग जो हमारे मुल्क में आए हुए हैं और 30 साल से हुकूमत कर रहे हैं और किसी ना किसी तरह जो है ये चाहते हैं कि हमारा पाकिस्तान मुल्क जो है वो श्रीलंका की तरह हो जाए, तो इन लोगों से हमने जो है वो हमारी जंग है। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप जो है मेरा साथ देंगे और लोगों तक आगे जो है इस वीडियो को शेयर करेंगे। आज की वीडियो में 3 ऑप्शन पर बात करूंगा मैं, जिसमें पहला ऑप्शन ये है कि जरदारी का मिशन क्या था और आसिफ जरदारी दुबई क्यों गया। पहला इस पर मैं जवाब दे दूँ। इसमें ये हुआ जनाब कि जरदारी ने, आपको याद होगा, जरदारी और शहबाज शरीफ जब ये इमरान खान साहब जब नहीं थे, उससे पहले जब ये आपस में लड़ते होते थे और एक दूसरे को कहते थे जी मैं पेड़ फाड़ लूँगा और दूसरा कहता था जी मैं सड़कों पे घसीटूँगा, तो एक वादा तो पूरा हो गया। और वो वादा किसने पूरा किया है? ये एक बड़ी जो है ना ब्रेन गेम साजिश हो रही है। PDM के अंदर भी काफ़ी सारे मामला इस तरह के चल रहे हैं जिस पे लोगों की नज़र नहीं जा रही, तो इस पे मैं आज आपको क्लियर कर दूं। जिस तरह वो कहते थे जी सड़कों पे घसीटूंगा और पेड़ फाड़ूंगा, तो आपने देख लिया कि किसने सड़कों पे घसीटा है और किसने पेड़ फाड़ा है। इस टाइम जरदारी साहब जो हैं उन्होंने अपना वादा पूरा कर दिया है। उन्होंने अच्छी तरह से PMLN को जलीलो ख्वार कर दिया है, सड़कों पे भी जलील कर दिया है और अच्छी तरह से उनको जो है ना उनकी पार्टी को बहुत ज़्यादा नुकसान दे दिया है। आसिफ जरदारी एक बहुत ही शातिर किस्म का इंसान है। आपने देखा कि उस बंदे ने कैसे गेम खेली। अगर आप एक चीज़ पर गौर करें तो आपको साफ नज़र आएगा कि जिस दिन से आसिफ अली जरदारी इनके साथ अटैच हुआ है, उस दिन से इनका जो है वो कहते हैं उल्टी घड़ी चलना शुरू हो गई, यानी इनका टाइम अब ख़राब होना शुरू हो गया। उनके MPs छोड़ के जा रहे हैं। इसके अलावा आसिफ जरदारी ने PMLN को यूज़ करते हुए रिश्वत देने की कोशिश की, मुख्तलिफ लोगों को रिश्वत दी, बंदे ख़रीदे, आप सब ने देखा, जिसमें लोटे 25 आपको याद होगा जिसमें निकले हैं। वो इस तरह की जो चीज़ें हरकतें करता रहा ये बंदा। इससे पहले आपने कभी देखा कि PMLN अगर जो भी सियासत करता था उसके अंदर कभी इस तरह की कोई हरकत जो है नज़र नहीं आती थी, यानी हम उसको फिज़िकल तौर पे देख सकें। तो आसिफ अली जरदारी ने आके फिज़िकल हमने देखा कि फ़लाँ बंदे से जाके मिल रहा है, उनके बंदे ख़रीद लिए और इस तरह के स्कैंडल काफ़ी सारे जो है वो सामने हुए, वायरल भी हुए, वीडियोज़ भी आई। और इसके अलावा आपने वीडियो देखी ये जब एंड मौके पे शुजात साहब के पास गया और जाकर उसके घुटने पकड़े, उसकी झोली में बैठ गया। उसका मकसद क्या था? उसका मकसद यही था कि उसको डॉलर जो है वो हल्के फुल्के उसको इशारा दिया, तो यार मेहरबानी करो हमारे हक में फ़ैसला दो। ये आपने चीज़ें देखी जो मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल हुई और लोगों ने इस चीज़ को जो है इस पे बात भी की। तो जरदारी का जो मिशन था वो अपने मिशन में वो कामयाब हो गया है। और दुबई जाने की वजह क्या बनी? अब आपने देखा कि जब अदालत की तरफ से फैसला आना था, जरदारी ने अपना पूरा जोर लगा लिया चौधरी शुजात को, उसके बंदों को अपने साथ अटैच करने के लिए। जब वो नहीं हुए, सिर्फ चौधरी शुजात जो है वो साथ मिल गया, चाहे उसने पैसे लिए या जो भी वो उसने किया। आसिफ जरदारी ने अच्छी तरह से देख लिया कि परवेज़ इलाही जो है वो जीत रहे थे पंजाब असम्बली में, वो जीत गए थे। तो इन्होंने देखा कि अब मेरी दाल नहीं गलने वाली, अब जो है सारा कीचड़ जो है मेरे ऊपर आएगा। क्योंकि नवाज शरीफ का भी एक बयान आया वहाँ से कि जी वो कुछ जो है पार्टी के अपने बंदों से कुछ से नाराज़ हैं, और उनमें जो जिनसे वो नाराज़ हैं उनमें ख़ास जो है आसिफ जरदारी भी जो है वो शामिल है। और इस बंदे ने क्या किया, इसने मौके पे आके वहाँ से जो है वो फ़रार हो गया और दुबई में जाके बहाना ये हुआ जी अपने नवासे की सालगिरह पे गया। मुझे ये बताएं, जिस पार्टी में इतने मामलात हो रहे हों और वो हार रही हो और ये एंजॉय करता फिरता है, बर्थडे पे जा रहा है और इस तरह की मामलात कर रहा है, इस पे ज़रा गौर करें। वो खुशी का इजहार है, उसका मतलब ये था कि अब ये जाने और इनका काम जाने, अपन तो जा रहे हैं। तो दुबई जाने का असल मकसद ये था, इसलिए वो यहाँ पे नहीं रहा कि उसे पता था कि अब कीचड़ मेरे ऊपर आना है
سارا مجھے یعنی گندیاں کریں گے. تو اس بندے نے یہ طریقہ اختیار کیا, آرام سے چپ چاپ جو ہے وہاں پہ نکل گیا. ججز نے نون لیگ کے خلاف کیوں فیصلہ دیا, یعنی پی ڈی ایم کے خلاف فیصلہ کیوں دیا, اس کی وجہ کیا ہے؟ محترم ججز جو بیٹھے تھے وہ آئین اور قانون کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ دیتے ہیں. جب مریم نواز نے آ کے توہین کی, عدالت کی, پریس کانفرنس کی, آپ نے دیکھا, اس کے بعد رانا ثناء اللہ اور مختلف ادھر ادھر کے جتنے بھی بندے تھے فل اپنا جو ہے غصہ نکالا ججز پہ, اور عدالت کے آئین اور اس کی دھجیاں اڑائی گئی قانون کی. یہ بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں لیکن یہ خود توہین کرنے سے باز نہیں آتے ججز کی, اور لاڈلا عمران خان کو کہہ رہے ہیں اور اپنی مرضی سے فیصلہ کروانے کی کوشش کر رہے تھے, پریشر ڈالنے کی کوشش کر رہے تھے. تو ججز کو اس چیز پہ بھی تھوڑا سا حیرانگی ہوئی اور غصہ آیا کہ یہ لوگ اپنی مرضی سے فائدہ لینا چاہ رہے ہیں ہم سے, اور اپنی مرضی سے فیصلہ کروانا چاہ رہے ہیں, حالانکہ آئین کی شک کے مطابق جو ہے وہ فیصلہ انہوں نے کرنا ہوتا ہے, نہ کہ وہ اس طرح کے لوگوں کی پریشر میں آ کے, باتوں میں آ کے اور اپنی توہین کروا کے اور اس طرف وہ جھکیں اور فیصلہ کریں. یہ کبھی نہیں ہوتا. تو یہ انہوں نے جب کوشش کی, ججز نے دوپہر کا ٹائم تھا جب انہوں نے اس کو سماعت کو تھوڑی دیر کے لیے ڈیلے دیا, اس میں ٹائم دیا, ججز نے فیصلہ لیٹ دیا, ڈیلے کرتے گئے, اور اس میں انہوں نے ان کو پورا ٹائم دیا, پورا بولنے کا ٹائم دیا. حالانکہ ان کے وکیل جو ہیں عرفان قادر نے تھوڑی سی تلخ کلامی بھی کی تھی بیچ میں, تو ججز نے ان کو بھی تھوڑا سا ڈانٹا تھا, کیونکہ ان کو غصہ آ رہا تھا کہ ججز جو ہیں ہماری ہاں میں ہاں کیوں نہیں ملا رہے. خاص طور پہ یہ محترم ججز جو بیٹھے تھے انہوں نے فیصلہ آئین کے مطابق ہی دینا تھا جیسے انہوں نے عمران خان کے خلاف دیا تھا. پھر دوپہر کے وقت ججز نے سماعت کو روک دیا اور بریک لی. اس بریک کے دوران محترم ججز نے سارے معاملات پہ غور کیا, اور یہ جو مریم نواز کی جو اس نے پریس کانفرنس کی اور رانا ثناء اللہ نے کہا جی یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے, ہم بائیک آؤٹ کر دیں گے, یہ ہے وہ, اس طرح کی پریشر ڈالنے کی کوشش کی. تو پھر محترم ججز نے ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو پریس کانفرنس میں کی, انہوں نے جو باتیں کی, پریشر ڈالنے کی کوشش کی, تو پھر ججز نے یہ سوچا کہ ان کو رعایت دینی چاہیے یا نہیں. اس پہ پھر خاص غور کیا گیا. میں بھی ان کے خلاف فیصلہ نہ آتا اگر یہ وہ پریس کانفرنس نہ کرتے. پی ایم ایل این میں کوئی ایسا خاص بے وقوف انسان ہے بیچ میں نہ بول جو ان کو یہ مشورے دے رہا کہ عین موقع پہ آ کے جو ہے وہ ججز پہ پریشر ڈالو. محترم ججز کون سا آپ کے ملازم لگے ہوئے ہیں جو آپ ان پہ پریشر ڈالیں گے اور وہ آپ کی بات مان لیں گے. اب پوائنٹ تیسرے پہ آتا ہوں میں کہ نون لیگ ان 3 ججز کو کیوں نہیں مانتی. وجہ کیا ہے؟ جب عمران خان صاحب کے خلاف فیصلہ آیا تب تو مٹھائیاں بانٹی گئیں, ان کے حق میں فیصلہ آیا تھا. اب جب ان کو محسوس ہوا, انہوں نے ابھی تو فیصلہ آیا بھی نہیں تھا, تو ان لوگوں نے سب نے بائیک آؤٹ کیوں کیا. آپ نے اس کو غور کریں کہ ابھی تو فیصلہ ججز نے حمزہ جو ہے اس کے خلاف دیا ہی نہیں تھا, ابھی تو بات ہو رہی تھی, ابھی تو سوال جواب ہو رہے تھے, سماعت ہو رہی تھی, تو ان لوگوں نے پہلے ہی بائیک آؤٹ کیوں کیا. اس کا یہ تھوڑا سا ویڈیو دیکھیں, آپ کو سمجھ آ جائے گی. ذرائع کے مطابق چیف جسٹس نے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے موجودہ اور سابقہ عہدیداران سے علیحدگی میں ملاقات کرنے سے انکار کر دیا, جس نے بھی ملنا ہے کمرہ عدالت میں آ کر سب کے سامنے ملے. بیک ڈور جو ہے وہ ججز سے علیحدگی میں ملاقات کرنے کی کوشش کر رہے تھے کچھ لوگ, جو اصل میں مین پوائنٹ آپ کو پتہ ہے اندر کی خبریں. آپ کو اگر آپ سوچیں جیسے زرداری نے وہ گیمیں کھیلی ہیں پیسے دینے کی لوگوں سے, تو بیک ڈور میں اور جب بھی کوئی چیز علیحدگی میں بات کی جائے تب وہ پیسے کی بات ہوتی ہے, رشوت کی بات ہوتی ہے کہ آپ سر اتنا لے لیں یا اتنا کر لیں, کوئی لین دین کر لیں تو معاملہ سیٹ ہو جائیں. جب بھی علیحدگی میں کوئی ملنا چاہے گا اس طرح کے معاملات میں تب اس طرح کی ڈیلنگ ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. تو یہ جو چیز انہوں نے جب کی تو ان محترم ججز کا ایک میسج مجھے بہت اچھا لگا. یہ کہا گیا کہ ہم اپنی جاب کو عبادت سمجھتے ہیں اور ہم اپنے ضمیر کے مطابق اور آئین کے مطابق فیصلہ کریں گے. تو یہ بات پی ایم ایل این کو, پی ڈی ایم کو بہت بری لگی, کیونکہ یہ ان کی اجارہ داری ہے, یہ کوئی بھی ان کے حق میں نہ ہو تو یہ اس کو خرید لیتے ہیں, پیسہ چلا لیتے ہیں, ڈالر چل جاتے ہیں جیسے بوریاں چلیں. تو یہ جب انہوں نے کہا تو ان کو پھر آگ لگ گئی, غصہ ان کو چڑھ گیا کہ یار یہ تو اب ہمارے حق میں فیصلہ نہیں آئے گا. سپریم کورٹ ججز یہ فیصلہ سن رہے ہیں اور ہمارا اتحاد اس پروسیڈنگز کو بائیک آؤٹ کریں گے. اس کے بعد انہوں نے فیصلہ آنے سے پہلے بائیک آؤٹ کر دیا. اس لیے یہ فل کورٹ تشکیل دینے کے لیے فل بینچ بیٹھے جی اس پہ یہ ہو رہے تھے, کیونکہ ان کو پتہ چل گیا تھا یہ 3 ججز محترم جو ہیں یہ ان کی دال یہاں پہ گلنے والی نہیں ہے. تو یہ محترم ججز جو ہیں
اللہ ताला इनको लंबी ज़िंदगी दे, आइन के मुताबिक इसी तरह ये हमारे हक़ में, पाकिस्तान के हक़ में फ़ैसला देते रहें और अपनी जॉब को इबादत के तौर पे ही अदा करते रहें। बेशक सही इंसाफ करने वाले को अल्लाह ताला इसका अजर ज़रूर देगा। इस टाइम 2 चैनल जो हैं, ARY न्यूज़ और बोल न्यूज़, ये 2 चैनल जो हैं ये सही तौर पे आपको इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करते हैं। इसमें कोई जो है, क्योंकि ये बिके नहीं झुके नहीं, इसलिए मरीम नवाज़ जो है इनको भी, इनके भी माइक हटवा देती है, जी मैं इनका बाइकआउट करती हूँ। जो भी इनका, जो इनके हक़ में बोले वो ठीक है, जो इनके हक़ से जो है वो कहे जी नहीं हम तो सही बात करेंगे, सच्ची बात करेंगे, वो इनको फिर गुस्सा आता है, आग लगती है इनको। एक और चीज़ पर मैंने रिसर्च की, मैंने सोचा कि मरियम औरंगज़ेब को डड्डू चार्जर क्यों कहते हैं। जब मैंने जाके गूगल पर सर्च किया, लिखा डड्डू चार्जर, तो आप देखें रिजल्ट क्या आया। डड्डू चार्जर के साथ बहुत सारी मरियम नवाज की फोटोज आ गई, तो इससे मुझे अंदाजा हुआ कि इसको डड्डू चार्जर क्यों कहते हैं। देखें, आप इस तरह ना कहा करें, अच्छी बात है। मैं और भी कंटेंट पे काम कर रहा हूँ, इंशाल्लाह आपको जल्द देखने को चीज़ें मिलेंगी और मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर मेरी कोई बात बुरी लगी हो तो उसके लिए माजरत है। देखें, हक और सच की बात करनी चाहिए। निंजा रिएक्शन को इजाज़त दें। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज़।